बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान में जब जब आईनी बेंच बैठे तो यह समझ लेना चाहिए कि अब या तो तहरीक इंसाफ का किसी लिहाज से कोई मक्कू ठपने की तैयारी हो गई है, तहरीक इंसाफ के खिलाफ कोई और इंतजाम होने जा रहा है, तहरीक इंसाफ से मखसूस नशिस्तें छीनने, फौजी अदालतों को इजाजत मिलने समेत अब कुछ और इलाज उनका होने वाला है। एक बात। दूसरी बात कि कुछ और ऐसा जरूर अब होगा जहां पे जो इस मुल्क में पावरफुल क्वार्टर्स हैं, अब उनके मफादात जो हैं, अगर कहीं ठेस पहुंचने की वो इम्कान भी हुआ तो अब आईनी बेंच के होते हुए कोई खतरा या खदशा नहीं होगा। आईनी बेंच ने अभी तक जितने फैसले दिए हैं, मैंने आपको मखसूस सीटों का फैसला याद कराया, मैंने आपको फौजी अदालतों वाला सुनाया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस की तैनाती के ऊपर और सीनियरिटी के हवाले से कहा। कोई एक फैसला ऐसा नहीं है जिस पे यह कहा जाए कि एस्टैब्लिशमेंट को या पावरफुल क्वार्टर्स के मफादात को कहीं कोई ठेस पहुंचने का एक इम्कान हो, या फिर कोई एक फैसला नहीं हो सकता जहां पे तहरीक इंसाफ को डैमेज ना हो। यह एक तासुर है। अब एक बार फिर ये जो आईनी बेंच बनाया गया था, कहा गया था जी आईनी बेंच इसलिए बनाया जा रहा है और 26वीं आईनी तरमीम इसलिए की जा रही है और सुप्रीम कोर्ट में नए जजेस की तैनातियां इसलिए की जा रही हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट में जो ज़ेर इल्तवा केसेस है ना, उनकी तादाद कम की जाए। लेकिन बसद एहतराम वो तादाद, जजेस की तादाद बढ़ने के साथ क्या सुप्रीम कोर्ट में जो पेंडेंसी ऑफ केसेस है वो कम हुई या ज्यादा हुई? मेरा ख्याल है ये नंबर के साथ देखें तो पता चलता है कि आईनी बेंच का मकसद ये नहीं था। अब आईनी बेंच की जरा सूरत हाल का अंदाजा लगाइए कि 27 जून से 27 जुलाई एक महीना, 27 अगस्त 2 महीने, पिछले 2 महीनों में उस आईनी बेंच ने यह गवारा नहीं किया कि किसी किस्म का कोई केस सुना जाए या अवेलेबिलिटी नहीं है जजेस की। क्यों? छुट्टियां चल रही हैं। मेरा ख्याल है पाकिस्तान में जजेस इतना इंसाफ करते हैं, लोगों को इतना रिलीफ देते हैं, बुनियादी इंसानी हुकूक को इतना मेक श्योर करते हैं कि वो थक जाते हैं कि फिर उनको गर्मी की तातीलात चाहिए होती हैं, फिर उन्हें सर्दी की तातीलात चाहिए होती हैं ताकि वो रिलैक्स कर सकें। इतना इंसाफ फराहम करने के बाद तो इल्ला माशाल्लाह अब सूरत हाल ये है कि जो उन्होंने आखिरी समाअत की थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीटें छीन कर बाकी जमातों को बांटने वाला फैसले के हवाले से पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को अप होल्ड किया गया था। अब आगे चलते हैं और अब उस आईनी बेंच ने 8 सितंबर से अपने काम का आगाज दोबारा करने का फैसला किया है और इस सिलसिले में एक बेंच बनाया गया है जो 9 से 12 सितंबर तक केसेस सुनेगा। जनाब जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो हैं वो उसके सरबराह होंगे, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल होंगे, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर होंगे, सैयद हसन असर रिजवी होंगे और जस्टिस शाहिद बिलाल होंगे। और अगर मैं गलत नहीं हूं, जो 27वीं आईनी तरमीम आ रही है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने जो इंसाफ के हवाले से और इस पूरे बरसगीर में कोई उनके पाए का आईनी एक्सपर्ट अगर मिल जाए तो इसका मतलब है कि फिर आप उस आईनी एक्सपर्ट को अपने जाली कह देना। जस्टिस अमीनुद्दीन खान जब बोलते हैं तो वो ऐसे वो फूल और वो गौहर बिखेरते हैं, समझ आती है कि क्या बेहतरीन इंतखाब हुकूमत ने किया है आईनी, क्योंकि हुकूमत के वोटों के साथ वो बने हैं। और जब वो फैसले लिखते हैं, वैसे मेरी नजर से कोई तफसीली फैसला भी गुजरा नहीं है, और फिर जिस तरह से इंसाफ की वो फराहमी करते हैं वो हमारी आने वाली नस्लें भी याद करेंगी। तो उनकी सरबराही में ये 3 रुकनी बेंच है जो 5 रुकनी बेंच है जो बनाया गया है। अब पता नहीं कि अब ऐसी कौन सी मुश्किल आन पड़ी है कि आईनी बेंच को। और एक और बात, जहां 27वीं आईनी तरमीम में बहुत सारी बातें आप सुनते हैं, इम्कान यह है कि 27वीं आईनी तरमीम में जजेस की जो रिटायरमेंट की मुद्दत है उसके हवाले से कुछ करके जरूर जस्टिस अमीनुद्दीन खान को रिटायरमेंट से रोका जाएगा, वरना मेरा ख्याल यह है कि निज़ाम एक बहुत बड़े आईनी एक्सपर्ट जज से महरूम हो जाएगा और पाकिस्तान का सिस्टम अफोर्ड नहीं कर सकता कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब के जैसे जजेस जो हैं उनके पास ना हो। अब ये तो मामला हो गया ये कि आप तैयारी पकड़ लें और ये काम जो है वो होने वाला है, और ये काम कैसे होगा ये आप सब देखेंगे। अच्छा, उससे हट के जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है
وہ مسلسل استعفے دے رہی ہے. آج جو پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر ہیں وہ بھی مختلف جو قائمہ کمیٹیز ہیں 4 تعداد بتائی گئی ہے، جس میں قانون اور انصاف ہے، انسانی حقوق ہے، آئی ٹی ہے اور ہاؤس بزنس ایڈوائزری ہے. ان سے انہوں نے استعفیٰ جمع کرا دیا ہے اور انہوں نے خود جا کے اپنا استعفیٰ اسپیکر آفس میں جمع کرایا ہے. باقی کے استعفے تحریک انصاف کے یہ تھے کہ ان کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ انہوں نے تحریک انصاف کے جو چیف وپ عامر ڈوگر ہیں ان کے پاس جمع کرایا، لیکن بیرسٹر گوہر نے اپنا استعفیٰ ڈائریکٹلی اسپیکر آفس میں جمع کرایا. یہ بھی کسی کو شک یا ابہام نہیں رہنا چاہیے کہ انہوں نے استعفیٰ دیا کہ نہیں دیا. اور پھر بیرسٹر گوہر نے اس حوالے سے بات بھی کی اور ان کا دیکھیں ہم نے بڑی کوشش کی کہ ہم سسٹم میں رہیں، لیکن اب آگے کیا ہوگا یہ پھر دیکھا جائے گا. اور اس میں ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ اور ہے اور وہ شیر افضل مربت کے حوالے سے. شیر افضل مربت عمران خان کی بہنوں کو لے کے، پی ٹی آئی کو لے کے جس طرح سے بات کرتے ہیں، پھر سوشل میڈیا پہ جو ان کا رویہ ہے وہ سب جانتے ہیں. آج انہوں نے ٹویٹ کر کے بتایا ہے کہ جی انہوں نے بھی قائمہ کمیٹیاں جو ہیں اسمبلی کی ان سے استعفیٰ دے دیا ہے اور لکھا جی چیئرمین عمران خان کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے میں نے قومی اسمبلی کی تمام 4 قائمہ کمیٹیوں سے باضابطہ طور پہ استعفیٰ دے دیا ہے. اگرچہ اس معاملے پر میری ذاتی رائے مختلف تھی، لیکن میں نے جماعت کے اجتماعی فیصلے کو تسلیم کرنے اور پی ٹی آئی کارکنان کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے قدم اٹھایا ہے. اپنے استعفوں کی نقول چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان کو ارسال کر دی گئی ہیں. یعنی ان کا بھی خیال یہ تھا کہ ہمیں استعفے نہیں دینے چاہیے، لیکن ان کا جی پارٹی کا چونکہ اجتماعی فیصلہ تھا تو اس اجتماعی فیصلے کی بنیاد کے اوپر جو استعفیٰ ہے وہ دیا گیا ہے. اچھا، اس سے ہٹ کے آج عمران خان سے ملاقاتوں کا دن تھا، چونکہ جمعرات تھی تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو آج عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی اور کسی کی ملاقات نہیں ہوئی. شاہد خٹک کو طارق فضل چوہدری صاحب جو نون لیگ کے ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے، تو ان کا نام پہلے شامل نہیں تھا، پھر ان کا نام لسٹ میں شامل کیا گیا. اور اس سلسلے میں شاہد خٹک کہہ رہے تھے کہ طارق فضل چوہدری نے کمٹمنٹ کی تھی کہ ملاقات کرائیں گے اور جیل آتے وقت طارق فضل چوہدری کو پیغام بھی بھیجا تھا کہ ہم ملاقات کے لیے جا رہے ہیں. لیکن جو حکومت ملاقات کرانے کا اختیار بھی نہیں رکھتی اس نے کیا بات چیت کرنی ہے یا اس سے کیا بات چیت ہو سکتی ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ 6 ماہ سے جیل حکام اور پنجاب حکومت ملاقات نہیں کرا رہے، ہر بار ملاقات کے لیے آنے پر تذلیل کی جاتی ہے، ملاقاتیں کرائیں یا نہ کرائیں ہم ہر ہفتے آئیں گے. علیمہ خان کے بیٹوں کو اٹھانے سے عمران خان نہیں جھکیں گے. پھر انہوں نے پنجاب کے حوالے سے بات کی اور کہا کہ پنجاب پر سہیلیوں کا ایک گروپ مسلط ہے. اور پھر انہوں نے جو ایک غیر معمولی بات کی اور کہا جی پنجاب اسمبلی میں مسلم لیگ نون کا ایک فارورڈ بلاک بن چکا ہے. اب یہ جو فارورڈ بلاک ہے یہ اگر واقعی ہے تو پھر اس کو سامنے آنا چاہیے، اگر وہ سامنے آئے تو ڈنٹ پھر پڑے گا. لیکن مسئلہ کیا ہے کہ وہ جو سارے آئے ہوئے ہیں ان کو پتہ ہے کہ وہ کیسے آئے ہوئے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ وہ کیسی مت کرے. ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ مریم نواز شریف سے ان کا کوئی ریزنمنٹ، کوئی غصہ، کوئی ناراضگی ہو سکتی ہے، لیکن اس بنیاد پہ کہا جائے کہ وہ کوئی فارورڈ بلاک بنا لیں گے، میرا نہیں خیال کہ فی الحال سسٹم بھی افورڈ کر سکتا ہے کہ مریم نواز شریف کے خلاف کوئی پنجاب میں فارورڈ بلاک بنے. سیلاب کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ ضرور کرنی ہے جی، چونکہ اس وقت چناب کی صورتحال ہے اور آپ جانتے ہیں کہ شریف خاندان کی نواز شریف نہیں کہنا چاہیے، رمضان شوگر مل ہے چنیوٹ میں، اور جو چنیوٹ جھنگ کے حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں جی وہاں پہ ان کی شوگر مل کو بچانے کے لیے بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، وہاں پہ بند باندھا گیا ہے. اور اوورآل اگر دیکھا جائے تو قادر آباد پہ آج بہتری ہے، کل تو کوئی 10,77,000 کیوسک پانی تھا، لیکن آج جو ہے وہ 6,60,000 کیوسک پانی ہے. اب جو چنیوٹ، کوٹ مومن، حافظ آباد اور جھنگ کی طرف ابھی خطرہ موجود ہے. راوی میں شاہدرہ پر شدید سیلاب ہے، 2,15,000 کیوسک کا ایک بڑا ریلا گزرا ہے. اور ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پہ 2,61,000 کا، یہاں پہ بھی انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے. کچھ بہتری ہلکی سی ہوئی ہے، اللہ کرے کہ پانی اترے اور لوگوں کی جو مشکلات ہے کم ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. خدا حافظ.